हमारे पड़ोसी मुल्क भारत की एक रियासत का नाम केरला है और केरला रियासत भारत की एक ऐसी रियासत है कि जिसके अंदर पढ़े लिखे अफराद की तादाद 100% तक है, यानी कि यहाँ पर लिटरेसी रेट 100% के करीब है। यहाँ की हर औरत, हर लड़की, हर लड़का और हर बुजुर्ग पढ़ा लिखा है। यही वजह है कि इस रियासत के अंदर तामीर और तरक्की और डेवलपमेंट आसमान को पहुंची हुई है और दुनिया दुबई को मिनी केरला और केरला को मिनी दुबई भी इसी वजह से ही कहती है, क्योंकि इन दोनों के अंदर ज्यादा फर्क नहीं है। यहाँ के लोग बहुत ज्यादा मेहनती हैं, यहाँ के लोग बहुत ज्यादा पढ़े लिखे और इंटेलेक्चुअल हैं, यहाँ के लोग इंतहाई इंटेलिजेंट होने की वजह से पूरी दुनिया के अंदर केरला रियासत का नाम रोशन कर रहे हैं। मगर एक मर्तबा फिर से मोदी ने जहां अपने मुल्क की बहुत सारी रियासतों को नुकसान पहुंचाया है, तो अब उसकी नजरें केरला के ऊपर पड़ी और केरला को बदनाम करने, इसका अमन खराब करने और इसको भी अपने खूनख्वार पंजों के अंदर जकड़ने के लिए उसने दी स्टोरी यानी कि दी केरला स्टोरी नामी एक ऐसी फिल्म बनाई है कि जिसने केरला रियासत को पूरी दुनिया के अंदर बदनाम करना शुरू कर दिया है। मोदी दरअसल एक ऐसा वजीर आजम है कि जिसने आते साथ ही अपनी पार्टी के मंशूर पर अमल किया और भारत के अंदर रहने वाले मुसलमानों, सिखों और ईसाइयों को बदतरीन तशद्दुद, बदतरीन मजालिम का निशाना बनाया है। आज तक वहां के जितने भी अहम तरीन रहनुमा हैं, उन्होंने मोदी की तरह हमेशा ही मुसलमानों को नीचा दिखाने की कोशिश की है और इसके साथ साथ वहां पर जो मुस्लिम मुखालिफ पार्टी है बीजेपी, उसके जो वज़राए आला हैं या उसके जो सीएम वगैरह हैं, वो सारे भी, बल्कि वहां का तो एक टिंडा यानी कि गंजा सीएम है जो हमेशा से पंडितों वाला ग्रीन या कभी माल्टे कलर का लिबास पहनकर फिरता रहता है और उसने हमेशा से ही मुसलमानों के खिलाफ बड़ी ज्यादा नफरत का इजहार किया है, बड़ी ज्यादा नफरत दिखाई है और हमेशा मुसलमानों की मसाजिद को खत्म करने के हवाले से उसने काम किया है। यही वजह है कि वहां पर यानी भारत की बहुत सारी रियासतों के अंदर अब मुसलमानों और सिखों का जीना हराम हो चुका है और अब मुसलमानों के पास वहां पर एक ही रास्ता है, या तो वो हिंदू मजहब अख्तियार कर लें या फिर वो अपनी रियासतों को छोड़कर, अपने मुल्क को छोड़कर किसी और जगह चले जाएं। और अब इस मोदी हुकूमत ने केरला को अपने हाथों में जकड़ने के लिए जो सबसे बड़ा कार्ड खेला, वो कार्ड था दी केरला स्टोरी नामी एक फिल्म, जिसने मुसलमानों के दिल तो टुकड़े टुकड़े किए ही, मगर केरला की गवर्नमेंट और केरला के जो लोग हैं वो भी अब मोदी के खिलाफ सर चढ़कर बोल रहे हैं और मोदी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरे करते नजर आते हैं। जबकि दूसरी जानिब इसी फिल्म जिसका नाम द स्टोरी ऑफ केरला या दी केरला स्टोरी रखा गया है, इसके टिकट्स बीजेपी के कारकुनान मुफ्त बांटते रहे और मई के अंदर यानी कि जब इस फिल्म को सामने लेकर आना था तो इस फिल्म को बाकायदा तौर पर रुकवाया गया। 5 मई को इसने रिलीज होना था, इसको रुकवाकर इसको चेक किया गया कि इसके अंदर पूरी नफरत है। इसको अच्छी तरह देखा गया कि इसके जरिए मुसलमानों के खिलाफ कैसी नफरत फैल सकती है, पनप सकती है और उसके बाद फिर इसको मुल्क भर के अंदर नशर करने की, रिलीज करने की इजाजत दिलवाई गई और उसके साथ साथ मोदी ने बाकायदा तौर पर इस फिल्म की प्रमोशन अपनी बहुत सारी तकारीर के अंदर की, बहुत सारी वीडियोस के अंदर की। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको दी केरला स्टोरी नामी फिल्म की हकीकत भी बताने जा रहे हैं, केरला के लोगों की जिंदगी के बारे में भी बताने जा रहे हैं और यह भी बताने जा रहे हैं कि मोदी ने मुसलमानों के खिलाफ इलेक्शन के लिए ये जो पत्ता फेंका था, एक कार्ड खेला था, इसके अंदर मोदी कितनी बुरी तरह नाकाम हुआ है। मगर उससे पहले हम सबको दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला चाहे पाकिस्तान के लोग हों या चाहे भारत के लोग हों, उनको हमेशा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, इनको हमेशा मुश्किलात से बचा कर रखे और इन दोनों मुल्कों की जो गरीब अवाम है, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो एक पुरअमन और अच्छी जिंदगी गुजार सकें ताकि आने वाला वक्त भारतीयों के लिए भी अच्छा रहे, पाकिस्तानियों के लिए भी अच्छा रहे। और हम सबको यह भी दुआ करनी है कि जितने भी तनाज़ात हैं भारत और पाकिस्तान के जल्द से जल्द खत्म हो ताकि दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ तजारत करके अपनी मुईशतों को मजबूत करने में अपना किरदार अदा कर सके, क्योंकि पाकिस्तान और भारत की नौजवान नस्ल आज तक ये देखती आई है कि जितनी भी लड़ाइयां हुई और जितनी भी नफरतें फैलाई गई, उनका फायदा तो नहीं हुआ, नुकसान बहुत ज्यादा हुआ है। और अब भारत के नौजवान बहुत बड़ी तादाद में और पाकिस्तान के नौजवान भी बहुत बड़ी तादाद में जो ख्वाहिश करते नजर आते हैं कि किसी न किसी तरह मामला ठीक किया जाए, पाकिस्तान और भारत के जो दोस्ताना ताल्लुकात हैं उनको मजीद मजबूत किया जाए। तो शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा ताकि आपको पाकिस्तान से भारत के अंदर होने वाले तमाम तरह हालात और ब्रेकिंग न्यूज इसी तरह बर वक्त मौसूल होती रहे। सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको ये बताता हूं कि ये जो दी केरला स्टोरी नामी एक फिल्म है, इस फिल्म की जो कहानी है वो कहानी कुछ इस तरह से है कि इस फिल्म के अंदर दिखाया गया है, बताया गया। सबसे पहले तो इसकी प्रमोशन इस अंदाज में की गई कि ये एक सच्ची कहानी है, एक सच्चा वाकया है और फिर इस सच्ची कहानी या सच्चे वाकये के हवाले से ये कहा गया कि भारत की जो रियासत है केरला, वहां की 32,000 लड़कियों से जबरदस्ती उनके मजहब चेंज करवाए गए, उन्हें मुसलमान किया गया और फिर उनको
عراق اور شام کے اندر لڑائی کے لیے بھیجا گیا۔ اس خبر کے اس چیز کے سامنے آنے کے بعد کیرلا کے عوام تو بڑے زیادہ غصے میں آئے، مگر اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس چیز کو اٹھانا شروع کر دیا کہ آخر 32,000 لڑکیوں کو ایک ریئل یعنی کہ انہیں بھارت نے یہ کہا، بھارتی حکومت نے کہا کہ یہ سچا واقعہ ہے، پروڈیوسر نے کہا کہ یہ سچا واقعہ ہے، تو انٹرنیشنل میڈیا حیران رہ گیا کہ 32,000 لڑکیاں کیرلا سے کیسے چلی گئیں، اور 2 سال پہلے یہ گئی تھی تو آخر کیسے بھارت کے خفیہ اداروں کو یہ بات نہیں پتہ چل سکی، آخر کیسے آج تک یہ بات چھپی رہی، اور یہ اتنا بڑا واقعہ، اتنا بڑا سانحہ کس طرح عالمی میڈیا، عالمی ایجنسیوں اور پوری دنیا کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کی نظروں سے اوجھل رہا۔ بہرحال جب یہ بات عدالت میں پہنچی اور بھارت کے اندر جو عدلیہ ہے وہ چونکہ تھوڑی زیادہ مضبوط ہے، تو کیرلا کے اندر جو چیف جسٹس تھے کیرلا ہائی کورٹ کے، انہوں نے جب پروڈیوسر کو بلایا اور پوچھا کہ اتنی بڑی جو بات ہوئی ہے اور اتنے جو بڑے واقعات ہوئے تھے تو تم لوگوں نے یہ ایجنسیوں کو کیوں نہیں بتایا، را کو کیوں نہیں بتایا، حکومتوں کو کیوں نہیں بتایا کہ 32,000 لڑکیاں جا چکی ہیں اور انہوں نے وہاں پر جا کر جو جہاد ہے وہ کیا ہے۔ تو جو اس فلم کو بنانے والا پروڈیوسر تھا اس نے کہا جی 32,000 تو نہیں تھی، 3 لڑکیاں تھی اور ہم سے غلط ٹریلر نکل گیا تھا، ہم نے اپنا جو ٹریلر چلایا وہ غلط ہے، اب ہم اس کو چینج بھی کر دیں گے۔ یعنی کہ آپ اندازہ لگائیے کہ ایک جانب مسلمانوں کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جانا تھا وہ بھی کر لیا، دوسری جانب مودی نے جو اپنی سیاست اس کے ذریعے چمکانی اس نے وہ چمکانے میں بھی اپنی کامیابی حاصل کر لی، تیسری جگہ انہوں نے اپنی غلطی بھی مان لی اور انہوں نے کہا جی ہم ٹریلر چینج کر دیں گے، جبکہ پوری دنیا یہ جانتی ہے اور بھارتی یہ جانتے ہیں کہ اس فلم نے جتنا پیسہ کمایا ہے، اس فلم کو جتنا کامیاب کرنے کے لیے پروپیگنڈا کیا گیا، اب اگر ٹریلر چینج بھی ہو جائے تو اس سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑے گا، اس سے بھارتیوں کی جو سوچ ہے، بھارتیوں کا جو احتجاج ہے دی کیرلا سٹوری کے حوالے سے وہ کبھی تھم نہیں سکے گا، کبھی ختم نہیں ہو سکے گا۔ اور زیادہ جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ ان 32,000 لڑکیوں کو سامنے لانے کے حوالے سے اب لوگوں نے بڑا زیادہ مطالبہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ بھارت کا میڈیا پہلے مودی کے کہنے کے اوپر اس فلم کو بڑا زیادہ سیو کرنے کی کوشش کرتا رہا، بتاتا رہا کہ جی یہ فلم گراؤنڈ ریئلٹیز کے اوپر مبنی ہے، یہ فلم ایک سچا واقعہ ہے، اس فلم کے اوپر جو پیسہ لگایا گیا ہے تقریباً وہ 210 کروڑ روپے ہے، تو یہ فلم ہر بھارتی دیکھے، بی جے پی کے جو لوگ ہیں انہوں نے مفت ٹکٹیں اس کی بانٹی ہیں، تو یہ فلم دیکھنے کے لیے ہر بھارتی کو باقاعدہ طور پر فورس کیا گیا، ان کو انوائٹ کیا گیا اور بہت سارے بھارتیوں کو پیسے دیے گئے کہ آپ جائیں، مفت فلم بھی دیکھیں، پیسے بھی لیں، انجوائے بھی کریں، اور اس کا مقصد صرف ایک تھا کہ مسلمانوں کے خلاف بھارت کے اندر زیادہ سے زیادہ نفرت پیدا کی جائے، کیرلا کے امن کو زیادہ سے زیادہ خراب کیا جائے۔ اور کیرلا کے جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے تو اس فلم کو باقاعدہ طور پر نہ صرف ایک انتہائی گھناؤنی سازش قرار دیا ہے بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ میں اب عدالت میں جا رہا ہوں اس فلم کے خلاف جو مودی نے بنا کر پورے ملک کے اندر چلوائی ہے، دنیا کے اندر چلوائی ہے اور ہماری ریاست کو بدنام کروانے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ تمام معاملات سامنے آنے کے بعد مودی اور اس فلم کو بنانے والے جو ڈائریکٹر ہیں ان کی ہر جگہ پر بڑی زیادہ انسلٹ ہو رہی ہے۔ آپ بھارت کے میڈیا کو جا کر دیکھیں، بھارت کے ٹاپ یوٹیوبرز کو جا کر دیکھیں، بھارت کے بڑے بڑے بولنے والے جو انالیسس کرتے ہیں ان لوگوں کو جا کر دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا وہ اس فلم کے بارے میں بہت زیادہ نیگیٹو پوائنٹ دے رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو اس فلم کی ریٹنگ ہے، آپ جا کر ریٹنگ چیک کریں تو 1% سے زیادہ اس کی ریٹنگ نہیں گئی ہے، یعنی کہ لوگوں نے اس کو پسند کرنے کے حوالے سے کچھ کسی قسم کا بیان ہی نہیں دیا ہے، انہوں نے کلک ہی نہیں کیا۔ آپشن ہوتے ہیں کہ آپ کو یہ فلم اچھی لگی، بری لگی یا ٹھیک لگی، تو جو اچھی لگے والی آپشن تھا اس کے اوپر 1% سے بھی زیادہ لوگوں نے ٹک کیا ہے یا اس کو کلک کیا ہے، جس کے بعد اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ فلم کتنی بری طرح بھارتیوں نے ناپسند کی ہے، کتنی بری طرح یہ فلم فلاپ ہوئی ہے، اور اس فلم کے ذریعے جو مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ بھی کتنی بری طرح ناکام ہوا ہے۔ ابھی کرناٹکا کے اندر جو مودی نے الیکشن ہارا ہے اور جس طرح سے کانگریس نے مودی کو بدترین شکست دی ہے، تو اس کی جو سب سے 5 اور بڑی اہم ترین وجوہات سامنے آئی ہیں وہ بھی ہم نے اپنی ایک ویڈیو کے اندر بتائی ہیں لوگوں کو، آپ اگر وہ دیکھنا چاہیں تو وہ ڈسکرپشن کے اندر اس کا لنک بھی ہے۔ اور اسی طرح جو کانگریس کا اب نیا کنگ ہے یعنی کہ نیو کنگ آف کرناٹکا، اس کی جو ریالٹی ہے یا اس نے الیکشن جیتنے کے بعد جو کانگریس ہے وہاں پر کیا کچھ کرنے جا رہی ہے، ان کی سکسس کے حوالے سے بھی اگر آپ ڈیٹیل جاننا چاہیں، دیکھنا چاہیں تو وہ بھی اس کا لنک بھی ہمارے اس یوٹیوب چینل اس ویڈیو کے ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے، آپ دیکھیے گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہمارے پڑوسی ملک بھارت کے اندر اس وقت حالات کس نہج پر پہنچے ہوئے ہیں اور کس طرح کے حالات چل رہے ہیں۔ بہرحال جیسے پہلے ماضی کے اندر بھارت فلمیں بناتا رہا ہے پاکستان کے خلاف، پاکستان کو بدنام کرنے کے حوالے سے، اسی طرح مسلمانوں کے خلاف یہ ایک اور فلم بنائی گئی اور اس فلم کا جو پروپیگنڈا ہے بھرپور طریقے سے کیا تو گیا، مگر مودی کو کیرلا کے غیرت مند، پڑھے لکھے، باشعور، ویری انٹلیکچوئل اور بڑے ہی انٹیلیجنٹ لوگوں نے ناکام کر دیا ہے، اس کو شکست دے دی ہے، اور اب مودی کو رسوا کرنے کے لیے وہ مزید عدالتوں کا بھی رخ کر رہے ہیں۔